अब सूरत-ए-हाल बड़ी इंटरेस्टिंग हो गई है। अब मरियम नवाज़ की एक ऑडियो लीक हुई है और उसमें बात करते हुए मरियम नवाज़ को सुना जा सकता है कि वो किस तरह से मीडिया मैनेजमेंट की बात कर रही हैं कि मैं सारा मीडिया मैनेज करती हूँ, मैं सब कुछ हैंडल करती हूँ, तो मुझे तंग ना किया जाए, मेरे हाथ ना बांधे जाएँ। अब ये ऑडियो लीक किसने की है? आपको पता है कि इससे पहले इमरान खान की भी ऑडियो लीक की गई थी। उसमें इमरान खान का ज़िक्र किया जा रहा था, मलिक रियाज़ और आसिफ ज़रदारी बात कर रहे थे और बार बार ये कहा जा रहा था कि किस तरह से एक वीडियो आने वाली है इमरान खान की, ताकि उसकी जो कैरेक्टर असैसिनेशन है, जो किरदार कुशी है, वो की जाएगी। वो तो रोक दी गई। उसके बाद एक ऑडियो आई, उसके बाद अब मरियम नवाज़ की ऑडियो सामने आई है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये ऑडियो किसने लीक की है। नून लीग वाले अगर कहते हैं कि ये ऑडियो पीटीआई की जानिब से रिलीज़ की गई है और पीटीआई वाले ये समझते हैं कि ये नून लीग की जानिब से उनकी ऑडियो लीक की गई है, तो ये ऐसा नहीं है। जहाँ से ये ऑडियो लीक की गई है, वहीं से ये दो ऑडियो सामने आई हैं। अब हुआ क्या है? हुआ असल में ये है, आपको ये समझना है कि इस वक्त ये ऑडियो लीक करने की ज़रूरत क्यों पेश आई। इस वक्त ये ऐसी क्या बात हुई कि मरियम नवाज़ की ऑडियो को लीक करना पड़ा। असल में बात हो रही है, मुज़ाकरात हो रहे हैं, टॉक्स हो रही हैं और पीछे इनके जो डील की बात हो रही है वो चल रही है। उसमें नून लीग की जानिब से अय्याज सादिक और एक दो और लोग जो बड़े सीनियर लोग हैं वो, और पीटीआई की जानिब से परवेज़ खटक, शाह महमूद कुरैशी और असद उमर, ये इस लेवल के आदमी दोनों मिल के डील कर रहे हैं, मुज़ाकरात कर रहे हैं, एक दूसरे से बातचीत कर रहे हैं और ये बड़ी खुफिया मुज़ाकरात हो रहे हैं, बड़ी खुफिया बातचीत हो रही है ताकि कोई रास्ता निकाला जा सके। जो इस वक्त मुल्क के अंदर क्राइसिस है, जो सियासी टेम्परेचर है, उसको कम किया जाए और कोई रास्ता ऐसा निकाला जाए कि मुल्क इलेक्शन की तरफ चला जाए। और जो इमरान खान की डिमांड है, इमरान खान जो बात करते हैं कि असम्बलियाँ तोड़ी जाएँ और इलेक्शन करवाए जाएँ या इलेक्शन की डेट अनाउंस की जाए, तो उस हवाले से बातचीत हो रही है। क्योंकि ये नून लीग वाले भी इस तरह की पहले डिमांड करते थे कि हमें इलेक्शन चाहिए, लेकिन अब ये हुकूमत में आ गए हैं तो अब इनकी हालत ही बदल गई है, अब इनका मूड ही बदल गया है। तो ये चाहते हैं कि हम 1-1.5 साल मज़ीद रहें, जितना हमारा टाइम है, जितना टेन्योर है, उसको पूरा करें। लेकिन इमरान खान इस बात पर डटे हुए हैं कि मुझे इलेक्शन चाहिए, मुझे यहाँ पर हर हाल में इलेक्शन चाहिए, क्योंकि मैंने जो मोमेंटम बना दिया है, मुझे यहाँ पर सीटें मिल सकती हैं। सीटें कितनी मिलेंगी ये भी मैं आपको बताऊंगा कि कितनी सीटें मिलने के चांसेस हैं इस मर्तबा इमरान खान को अगर इलेक्शन होते हैं। लेकिन इस वक्त जो मरियम नवाज़ की ऑडियो लीक की गई है, उसका मकसद क्या है? मरियम नवाज़ असल में जलसे कर रही हैं और मुख्तलिफ़ जगहों पर जाके वो जलसों में ये बात करती हैं कि हमें फ़ौरन इलेक्शन में जाना चाहिए, हमें ये टोकरा जो है इमरान खान का, ये उनके क्राइसिस का, उनकी जो मुआशी बदहाली है, उसका टोकरा हमें नहीं उठाना चाहिए। इतनी महंगाई आई हुई है, इतने मसले हैं, इतने मसाइल हैं, पैसा है नहीं, ख़जाना बिल्कुल खाली है, तो हमें ये मसाइल सामना नहीं करना चाहिए इनका, हमें इलेक्शन में जाना चाहिए। लेकिन उसके बाद अब जैसे ही इमरान खान ने लॉन्ग मार्च की धरना ख़त्म किया और डील उस वक्त हुई थी कि फौरी तौर पर मुज़ाकरात किए जाएं और मुल्क के अंदर जो सियासी टेम्परेचर है उसको कम किया जाए, असम्बलियों को तोड़ने की तरफ जाया जाए और इलेक्शन की डेट को अनाउंस किया जाए। अब नून लीग चाहती है कि हम किसी तरह से ये बात नहीं मानेंगे कि इमरान खान बाहर निकले और हमने इमरान खान की बात मान के तो अब इलेक्शन की डेट अनाउंस कर दी है। इस तरह से तो हम और जलील हो जाएंगे। पहले ही हम इतने जलील हो रहे हैं, जो पेट्रोल की कीमतें हमने बढ़ाई हैं, IMF से डील हो रही है, हमसे मुल्क चल नहीं रहा, हम पहले इतने जलील हो रहे हैं, हमें गालियाँ पड़ी हैं। अब इमरान खान के कहने के ऊपर या वो जो धरना देते हैं, लॉन्ग मार्च करते हैं या कोई कॉल देते हैं, उसके कहने के ऊपर अगर हम इलेक्शन की डेट अनाउंस कर देते हैं तो हम तो मारे जाएंगे सियासी तौर पर, हमें तो कुछ भी नहीं मिलेगा। तो हमें ये नहीं करना है। इसी वजह से बातचीत हो रही है, तो कोई दरमियानी रास्ता निकाल के जो असम्बलियाँ तोड़ने की डेट है, इलेक्शन की डेट है, उसको अनाउंस किया जाए। अब मरियम नवाज़ उस टॉक्स को, मुज़ाकरात को, जो खुफिया बातचीत कर रही हैं,
ہو رہی ہے دونوں پارٹیوں کے درمیان اس کو خراب کرنا چاہتی ہے، اس کو سیبوٹاج کرنا چاہتی ہیں، اور وہ چاہتی ہیں کہ ہم اپنی مرضی سے ٹینیور پورا کریں، ہم حکومت میں رہیں، ہم سب کچھ مینج کریں، لیکن عمران خان کو آؤٹ کریں اور عمران خان کے ساتھ ہم کسی قسم کے مذاکرات نہ کریں، عمران خان کے ساتھ ہم کوئی ٹاکس نہ کریں، کوئی بات چیت نہ کریں، ہم اپنی مرضی سے جو مرضی کرتے پھریں، دندناتے پھریں، پورے ملک کے اندر جو ہمارے دل میں آ رہا ہے وہ ہم کریں۔ اسی وجہ سے آڈیو لیک کرنے کے بعد شٹ اپ کال دی گئی ہے مریم نواز کو کہ اگر آپ نے ٹاکس کو جو بات چیت ہو رہی ہے اس کو خراب کرنے کی کوشش کی تو بہت کچھ سامنے آ سکتا ہے، لہٰذا آپ چپ کریں، آپ اس معاملے میں نہ پڑیں۔ جو سینئر لیڈرشپ ہے، جو سینئر لوگ ہیں وہ مذاکرات کر رہے ہیں، وہ بات چیت کر رہے ہیں اور راستہ نکال رہے ہیں کہ نون لیگ کس طرح سے اسمبلی توڑنے کی ڈیٹ دیتی ہے، اسمبلی توڑتی ہے اور الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس کرتی ہے۔ اب نون لیگ یہ چاہتی ہے کہ ہمیں کچھ وقت دیا جائے اور اس طرح سے نہ لگے کہ ہم نے عمران خان کے کہنے پر یہ اسمبلیاں توڑی ہیں۔ عمران خان باہر نکلے، سڑکوں پر آئے، انہوں نے دھرنا دیا، انہوں نے لانگ مارچ کی، اور نون لیگ یا یہ جو کولیشن گورنمنٹ ہے، جو ایک مخلوط حکومت ہے، اتحادی جماعتوں کی حکومت ہے، یہ ساری کی ساری پریشر میں آ گئی اور انہوں نے بعد میں اسمبلیاں توڑ کے الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس کر دی۔ یہ تو عمران خان کی جیت ہو جائے گی، ہم یہ نہیں کریں گے۔ اگر ہم نے قیمتیں بڑھانی ہے پیٹرول کی اور بجٹ دینا ہے، آئی ایم ایف سے ڈیل کرنا ہے، ہم نے گالیاں بھی کھانی ہے، تو ہم اپنی مرضی سے، ہمیں کچھ ٹائم دیں، کوئی 1 مہینہ دیں، 1.5 مہینہ دیں، تاکہ یہ نہ لگے کہ عمران خان کے کہنے پر اسمبلیاں توڑی گئی ہیں اور عمران خان کے کہنے پر ہم الیکشن ڈیٹ اناؤنس کریں۔ ہمیں کچھ وقت دیا جائے، اس کے بعد بجٹ جب پیش ہو جائے، بعد میں ہم کسی وقت بھی اسمبلی کو توڑنے کے بعد الیکشن میں جا سکتے ہیں، الیکشن ڈیٹ کو اناؤنس کر سکتے ہیں۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ بھی ہو رہا ہے کہ عمران خان کو کسی طرح سے روکا جائے کہ وہ 2/3 میجورٹی نہ لے سکے۔ 2/3 میجورٹی تو دور کی بات لگتی ہے، اب کسی طرح سے 100 سے زیادہ سیٹیں بھی نہ دی جائیں عمران خان کو، کیونکہ اگر زیادہ سے زیادہ سیٹیں اگر دینی ہے تو 110، 120 یا 100 سے بھی کم دی جائیں اور اسی طرح کی حکومت بنائی جائے۔ اگر عمران خان کو دی جاتی ہے ایک مخلوط لولی لنگڑی اور کوئی بھی اس کے ساتھ 2-3 پارٹیاں جوڑ کے تو یہ حکومت بنائی جائے، تو اب یہ مذاکرات ہو رہے ہیں۔ اب اس میں اگر نون لیگ تھوڑا سا بھی اڑتی ہے یا یہ جو مخلوط حکومت ہے، جو اتحادی جماعتیں ہیں، وہ تھوڑا سا بھی اس بات کے اوپر کھڑی ہو جاتی ہیں، ڈٹ جاتی ہیں کہ ہم نے ٹینیور پورا کرنا ہے، ہم نے نہیں جانا، ہم نے اسمبلیاں نہیں توڑنی، ہم نے الیکشن نہیں کروانے، تو ہلکا سا ایک اشارہ جائے گا، ہلکی سی آنکھ ماری جائے گی کسی بھی پارٹی کو۔ وہ بی اے پی جو پارٹی ہے بلوچستان سے وہ ہو سکتی ہے، ایم کیو ایم ہو سکتی ہے، کاف لیگ ہو سکتی ہے، وہ 2-3 پارٹیوں کو ہلکا سا اشارہ ہوگا، ان کو ہلکی سی آنکھ ماری جائے گی، یہ باہر ہو جائیں گی، یہ ساتھ چھوڑ دیں گی، اتحاد سے باہر نکل آئیں گی، تو آٹومیٹکلی جو حکومت ہے وہ گر جائے گی۔ اتنا سا کرنا ہے۔ اسی وجہ سے جو کمزور سی حکومت ہے نون لیگ کی اور باقی مخلوط جماعتوں کی، وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہم بھی اسمبلیاں توڑنے کے لیے تیار ہیں، الیکشن میں جانے کے لیے تیار ہیں، لیکن ہمیں یہ کہہ دیا جائے، اس چیز کی گارنٹی دی جائے اور تھوڑا سا ٹائم دے دیا جائے کہ ہم عمران خان کے کہنے پر نہیں، بلکہ ہم مل ملا کے 2 طرفہ بات چیت کر کے راستہ نکال کے اپنی مرضی سے، شہباز شریف اپنی مرضی سے اسمبلیاں توڑے ہیں اور ہم الیکشن میں جا رہے ہیں۔